अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। काबे के बदरुद्दुजा, तैबा के शम्सुद्दुहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है, मन सल्ला अलैया सलातन वाहिदतन सल्लल्लाहु अलैहि अशरा। मेरे आका फरमाते हैं कि जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह करीम उस पर अपनी 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। वमन सल्ला अलैया अशरन सल्लल्लाहु अलैहि मिअता, जो मुझ पर 10 बार दुरूद पाक पढ़े, अल्लाह करीम उस पर 100 रहमतें नाजिल फरमाता है। वमन सल्ला अलैया मिअतन सल्लल्लाहु अलैहि अल्फा, जो मुझ पर 100 बार दुरूद पाक पढ़े, अल्लाह 1000 रहमतें नाजिल फरमाता है। सल्लल्लाहु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमें हमेशा याद रखना है कि हमें प्यारे आका की खुशी मनानी है, और याद रखिए हम उनकी खुशी मनाएंगे, इसकी बरकत से रब हमारे गमों को खुशियों में बदल देगा। हम किस लिए खुशी मना रहे हैं? क्योंकि हमें उनसे प्यार है। मैं आपको सही बताऊं, मुझे अंदाज़ा है कि कई लोग बड़ी टेंशन में हैं, परेशानी में हैं, बीमारी में हैं, कर्जे में हैं। ये वो महीना आ गया है जिसमें इंशाअल्लाह बहुत मुझे रब की रहमत से उम्मीद है कि जो प्यारे आका की रज़ा वाले काम करके नबी पाक की खुशी मनाएंगे ना, इंशाअल्लाह रब्बे करीम ऐसे रहमत के दरवाजे खोल देगा। वो बड़ा करीम है, वो बड़ा रहीम है। हम उसकी बारगाह में दुआ करते हैं कि मौला ये महीना हमारे गमों को खुशियों में बदलने वाला महीना बना दे, हमारी बीमारी को सेहत में बदलने वाला महीना बना दे। ऐ अल्लाह हमारे जितने प्रॉब्लम्स हैं अपने करम से दूर फरमा दे, बल्कि ये महीना हमारे मक्के मदीने की हाज़री वाला महीना बना दे। अमीर अहले सुन्नत ने पिछले दिनों एक और बड़ा प्यारा जहन दिया कि नबी पाक की बारगाह में मिलकर हम 12 अरब दुरूद पाक का तोहफा पेश करें। उसके लिए तमाम आशिकान रसूल को आपने ये हदफ दिया कि रबीउल अव्वल के महीने में रोज़ाना कम से कम 1200 बार दुरूद पाक पढ़ें। जितने इस्लामी भाई हैं, इस्लामी बहनें, हमारे घर में जितने बच्चे हैं, सबको इस काम पे लगा दें कि सुभान अल्लाह, मीलाद का महीना आया है, हम नबी पाक को दुरूदों के और सलामों के गजरे पेश करें, प्यारे आका की बारगाह में ये तोहफा पेश करें। और यकीन जाने, वो कहते हैं ना, हम तो अपनी औकात के मुताबिक तोहफा देंगे ना। जब फ़कीर मिस्कीन बादशाह को तोहफा देता है ना, तो अपनी औकात के मुताबिक देता है, मगर जब बादशाह अता करते हैं ना, तो वो अपनी शान के मुताबिक अता करते हैं। तो दुरूद पाक के तोहफे तैयार कीजिए। और हाँ, एक और तोहफा आपको बताता हूँ। नबी पाक अलैहिस्सलाम को क्या पसंद था? दुनिया का दस्तूर है ना, जब किसी का बर्थडे हो, सालगिरह हो, तो लोग तोहफा देते हैं। आपने क्या तैयारी की है? आइए मैं बताता हूँ प्यारे आका को क्या पसंद है। नबी पाक फरमाते हैं, जुइलत कुर्रतु ऐनी फिस्सलाह, नमाज में मेरी आंखों की ठंडक रखी गई है। अब बताइए ना, एक आशिक रसूल, मीलाद बनाने वाला, उसकी नमाज कैसे कज़ा हो सकती है? तो बस इंशाअल्लाह आज से नियत कर लें कि 5 वक्त पाबंदी से नमाज पढ़ेंगे, और ये तोहफा नबी पाक की बारगाह में पेश करेंगे। चेहरे पे दाढ़ी शुरू कर देना आका की बारगाह में तोहफा पेश करने के लिए। सुन्नतों पर अमल करना शुरू कर दें, गलत काम छोड़ दें। बल्कि कोई नोटिस करे, हम में से किसी को कोई नोटिस करे कि यार आपने 5 टाइम नमाज शुरू कर दी, आपने गलत काम छोड़ दिया, आपने झूठ बोलना छोड़ दिया, तो बताए मेरे आका के मीलाद का महीना आया, मैं नबी पाक का उम्मती हूँ ना, तो बस मैंने आका का मीलाद बनाने के लिए बुरे कामों से तौबा कर ली, और अब मैं अपना आप सजाकर मीलाद बनाऊंगा। तो इस बार वो पंजाबी में कहते हैं ना, जरा वखरे अंदाज का मीलाद बनाते हैं कि इंशाल्लाह घर भी सजाएं, लाइटें भी लगाएं, परचम भी लगाएं, मगर अपना आप भी सजाएं, हमारे अंदर भी तब्दीली आए। ये मीलाद हमारे लिए टर्निंग पॉइंट बन जाए। ये मीलाद हमारी जिंदगी का शानदार महीना ऐसा बने कि हम सुधर जाएं, नबी पाक के सच्चे आशिक बन जाएं। तो इंशाल्लाह इस बार दावत इस्लामी वालों के साथ, मदनी चैनल के साथ, और इंशाल्लाह मदनी मुज़ाकरों के साथ मिलकर अगर मीलाद बनाएंगे ना, तो आप देखेंगे कि आपके दिल में तब्दीली आ रही है। इंशाल्लाह आपके दिल में चेंजिंग आ रही है। मुसलमानों सुबह बहारा मुबारक, वो बरसाते अनवार सरकार आए। सुभान अल्लाह, रबीउल अव्वल तो क्या आता है, सारी दुनिया में आशिकान रसूल बहुत खुश होते हैं। और क्यों ना खुश हों, जिनके सबब कायनात बनी है उनकी खुशियाँ क्यों ना मनाई जाएं। और उस शाकान रसूल का सारी दुनिया में ये मामूल है कि वो इन दिनों में खूब दुरूद पाक पढ़ते हैं। क्या आपने दुरूद पाक पढ़ना शुरू कर दिया है? याद रहे, यकुम रबीउल अव्वल से 12 रबीउल अव्वल तक जो दुरूद पाक मैं बताने जा रहा हूँ, ये पढ़ना रोज़ाना 1000 मरतबा अफजल है। और ये दुरूद पाक है, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व बारिक व सल्लिम। और जो कोई शख्स ये दुरूद पाक पढ़कर रात को बावुज़ू सोए, इंशाअल्लाह ख्वाब में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत से मुशर्रफ होगा। कौन है जो नहीं चाहता कि प्यारे आका का दीदार नसीब हो जाए? अल्लाह करे कि इस बार ईदी में हमें नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दीद नसीब हो जाए। अमीर अहले सुन्नत लिखते हैं ना, तेरी जब के दीद होगी, जब ही मेरी ईद होगी,
میرے خواب میں تم آنا مدنی مدنی والے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دنیا کا دستور ہے جب کوئی اہم ایونٹ ہونے والا ہوتا ہے نا اس کی اناؤنسمنٹ کی جاتی ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام وجہ تخلیق کائنات ہیں. ہی از دا ریزن آف دا آل کریشن. اور یہ حدیث قدسی میں ہے. اللہ فرماتا ہے اے محبوب میں تمہیں نہ بناتا تو یہ کائنات نہ بناتا. جبھی تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں نا زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، آقا بنے دو جہاں تمہارے لیے. تو یہ کائنات نبی پاک کے لیے بنی ہے. تو اب آپ کی آمد کا وقت تھا تو ایک ایسا اناؤنسمنٹ دنیا میں ہوا، ایسے واقعات ہونے لگے کہ دنیا کو گویا جھنجھوڑ دیا گیا. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت سے 55 دن پہلے ایک بڑا کمال کا واقعہ ہوا. اور یہ واقعہ کیا تھا؟ یمن کا بادشاہ تھا ابرہہ. اس نے ایک پلان کیا کہ یہ مسلمان کعبے کا طواف کیوں کرتے ہیں، کعبے پہ جا کر حج کیوں کرتے ہیں، کیوں نہ میں کعبے کو ہی گرا دیتا ہوں اور معاذ اللہ اس کو تہس نہس کر کے اس کے پتھر لے کر یمن میں کعبہ بنا لوں گا، پھر یہ سارے لوگ میرے پاس آئیں گے. اب اس نے پلان کیا کہ مکے پر اٹیک کرنے کے لیے، دیکھیں اس زمانے میں تو جو لڑائی ہوتی تھی وہ گھوڑوں پر اور اونٹوں پر ہوتی تھی، وہ ہاتھیوں کا لشکر لے کر چلا گیا، مکے کا گھیراؤ کیا. اور پھر کیا کیا، مکے والوں کے مویشی جو تھے، مکے والوں کے جو جانور تھے وہ بھی اس نے پکڑنا شروع کر دیے. حضرت عبد المطلب اس کے خیمے میں داخل ہوتے ہیں. اللہ نے ان کی پیشانی پر ایسا نور نبوت عطا کیا تھا، وہ خیمے میں داخل ہوئے. ابرہہ روب میں آ گیا، عزت کے لیے کھڑا ہو گیا، اپنے برابر میں بٹھایا اور کہا حضرت فرمائیے کیسے آنا ہوا. حضرت عبد المطلب نے بڑی عجیب ڈیمانڈ کی. آپ نے کہا کہ تم نے مکے والوں کے مویشی، ان کی بکریاں، ان کے جانور پکڑ لیے، ہمارے جانور ہمارے واپس کر دو. ابرہہ کہتا ہے میں تو سمجھا آپ کعبے کی بات کریں گے، اپنے مرکز کی بات کریں گے، آپ تو کعبے کی بات ہی نہیں کر رہے، آپ کو فقط اپنے جانوروں کی فکر ہے. اللہ اکبر. حضرت عبد المطلب کا وہ جواب آج بھی سیرت کی کتابوں میں سنہرے حروف سے لکھا ہے. کیا کمال کا جواب دیا. آپ فرماتے ہیں جانوروں کے مالک ہم ہیں، ہمارے جانور ہمیں دے دو، کعبہ جس کا گھر ہے وہ خود ہی حفاظت کر لے گا، کعبے کا مالک اس کی حفاظت کرے گا. ابرہہ کو بات سمجھ نہ آئی، وہ سمجھنے لگا کہ لگتا ہے کنفیوز ہو گئے ہیں، لگتا ہے ڈر گئے ہیں. جانور چھوڑ دیے گئے. حضرت عبد المطلب نے عجب اناؤنسمنٹ کیا. مکے والوں سے کہا سارے لوگ اپنے جانور لیں اور پہاڑوں پر چلے جائیں. Nobody dare to resist. کوئی وہاں پر رکاوٹ لینے کے لیے تیار نہیں ہے. فقط حضرت عبد المطلب اب کعبے پر جاتے ہیں، کعبے کی دیوار کو تھامتے ہیں اور وہ رکت انگیز دعا کرتے ہیں کہ اے رب کریم، اے کعبے کے مالک، آج تجھے اپنی قدرت کا نظارہ دکھانا ہے. آج ان ظالموں کو تو نے بتانا ہے کہ تو اور تیرے ماننے والے حق پر ہیں. آپ رکت انگیز دعائیں کرتے رہے، اللہ کو پکارتے رہے اور اس کے بعد آپ بھی کعبے کے سے دور ہو کر پہاڑ پر چلے گئے. ابرہہ نے آرڈر دیا کہ ہاتھی چلیں اور کعبے کو تہس نہس کر کے رکھ دیں. مگر اب دنیا نے ایک عجب نظارہ دیکھا. اب اللہ نے اپنی قدرت کا ایک عجب نظارہ دکھایا. جس ہاتھی پر ابرہہ بیٹھتا تھا وہ ہاتھی اپنی جگہ سے ٹس سے بس نہیں ہو رہا تھا. کعبے کی طرف رخ کرتے تھے وہ موو نہیں کرتا تھا، اس کا رخ چینج کرتے وہ چلنا شروع کر دیتا. اور اب اللہ کریم نے اس کے مقابلے کے لیے کیا بھیجا. دنیا کا دستور ہے آرمی کا مقابلہ آرمی کرتی ہے، نیوی کا مقابلہ نیوی کرتی ہے، ایئر فورس کے لیے ایئر کرافٹ بھیجے جاتے ہیں. اب ہاتھی ہیں اور مقابلے کے لیے بھیجا کیا ہے میرے رب نے؟ مٹھی میں آنے والا پرندہ ابابیل. ارے چیل جتنا پرندہ بھی کوئی نہ بھیجا، رب نے ابابیل کے لشکر بھیجے جو خود مٹھی میں آ جاتا ہے، جس کا اپنا وزن چند گرام ہے. بتاؤ اس کی چونچ اور اس کے پنجوں میں کتنا بھاری کنکر ہوگا، کتنے چھوٹے سے کنکر ہیں. مقابلہ ہاتھی سے ہے. اللہ اکبر. رب کریم نے اپنی قدرت کا کیسا نظارہ دکھایا. اور آج لوگ کہتے ہیں کہ فلاں سپر پاور نے جناب بڑے گائیڈڈ میزائل بنا لیے ہیں، ٹارگٹ سیٹ کر دو، میزائل جا کے وہی ہٹ کرتا ہے. اللہ اکبر. آؤ میں بتاتا ہوں 1450 سال پہلے میرے رب نے ابابیل کے ان پنجوں میں کیسے گائیڈڈ میزائل دیے تھے. ہر کنکر پر ہاتھی سوار کا نام لکھا تھا، اس سوار کا نام موجود تھا. اب یہ جب لشکر آتے ہیں اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ رب کریم قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل. اس کا ترجمہ کیا ہے؟ اے محبوب کیا آپ نے نہ دیکھا کہ آپ کے رب نے ان ہاتھی والوں کا کیا حال کیا؟
آقا تو دنیا میں تشریف ہی نہیں لائے تھے، اور رب اپنے حبیب سے کہہ رہا ہے